अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो चलिए आइए अब हम एक न्यू नावल, ये लॉन्ग नावल है, उसका पार्ट नंबर 1 स्टार्ट करते हैं। नावल स्टार्ट करने से पहले मैं आपको उसका थोड़ा सा इंट्रो बता देती हूँ। ये नावल हवेली बेस्ड है, पोजेसिव हीरो बेस्ड है, मोस्ट रोमांटिक नावल है, लव एट फर्स्ट साइट बेस्ड है, आफ्टर मैरिज लव स्टोरी है, रूड हीरो बेस्ड है, सेकंड मैरिज बेस्ड है, फनी बेस्ड है, एज डिफरेंस बेस्ड है, कजन बेस्ड है। ये एक लॉन्ग नावल है। मुख्तसर बस यही बताऊंगी कि नावल बहुत अच्छा है। जैसे जैसे स्टोरी आगे जाएगी तो आपको खुद भी अच्छा लगेगा। शुरू वाले कुछ एपिसोड तो इंट्रो में ही गुजर जाती हैं, लेकिन जैसे जैसे स्टोरी आगे बढ़ेगी आपको समझ भी आ जाएगी और आपको नावल अच्छा लगेगा। तो चलिए अब हम नावल को स्टार्ट करते हैं। बड़े बड़े लाल पत्थरों से बनी वो कई कनाल पर फैली खूबसूरत हवेली इस वक्त पूरी आराइशो ज़बाइश से सजाई गई थी। हानपुर की सबसे बड़ी हवेली थी, जिसे लाल हवेली भी कहा जाता था। यह हवेली इस गांव में ज्यादातर चौधरी के नाम की हवेली से जानी जाती थी, जहाँ पर इंसान नहीं सालम चौधरी बसते थे, जिनको अपने सिवा कुछ नजर नहीं आता था। वो थे तो सरदार, लेकिन नौस बिल्ला खुद को इस गाँव का खुदा मानते थे और वहाँ पर रहने वालों पे अपने हुक्म चलाते थे। उसके अंदर के मनासर पर दोहराएं तो बड़े गेट से अंदर दाल होते ही एक वसी व अरीज बाग नजर आएगा और इर्द गिर्द दरख्तों पौधों का अंबार लगा हुआ था। एक पल को ऐसा महसूस होता कि जंगल में चले आए हैं। बड़ी सी सड़क गेट से शुरू होती गई और हवेली की जानब जाती थी। हर तरफ गार्ड का चाको चौबंद पहरा दे रहे थे। 2 से 3 मीटर का फासला तय करते फिर से एक बड़ा गेट था, जिसके पास भी सिक्योरिटी गार्ड का अमला असला समेत खड़ा था। 3 गाड़ियों को एक साथ हवेली के दहलीज के अंदर बआसानी जाता देखा जा सकता था, जो अब कार पोर्च की जानब बारी थी। कार पोर्च पर गाड़ी रुकते ही ड्राइवर ने फौरन बाहर निकलते गाड़ी का बैक डोर ओपन किया था। ब्लैक कमीज शलवार और ब्लैक की बास्केट पहने शाल ये वो खूबरू मर्द गाड़ी से बाहर निकला था। आंखें ग्रीन और नाक सतूं, जिसपे मकरूरियत का ऐसा खौल था कि देखने वाले क्या आंख फौरन झुक जाए। नाक के बिल्कुल नीचे एक तिल था, जो उसकी गनी मुच्छों में छुपा हुआ था। चेहरे पर हल्की बेड के साथ अनाबी लब इस वक्त किसी भी किस्म की मुस्कुराहट से बहुत ही दूर थे। पलट कर एक नजर इस हवेली को देखा, जहाँ पर उसने न आने की कसम खाई थी, लेकिन आज उसे आना पड़ा। अपनी बहन की खातर अपनी कमीज के कॉलर से फर्जी गिर जाते हुए गर्दन मोड़कर पीछे की 2 गाड़ियों को देख रहा था। एक गाड़ी में से चौधरी मुर्तसम और चौधरी असलम दोनों ही क्रॉफर्ड से उतरते हुए आगे बढ़े। अंदर चले। चौधरी मुर्तसम ने इस हुब्रू मर्द की तरफ देखते हुए पूछा, जो कि रिश्ते में उनका बेटा था, उनका बड़ा बेटा चौधरी जहां से। जी। अस्पताल में साल लाता हुआ उनका हम कदम हुआ था। पूरी हवेली को दुल्हन की तरह सजाया गया था, क्योंकि आने वाला इस हवेली का जानशीन चौधरी जहां से आदल आ रहा था। हवेली के मुलाजमे मुख्तलिफ अनवा किस्म के खाने के लौजमात तैयार करे थे, तो वहीं पर हवेली की औरतें दिल में एक डर लिए बैठी थी। उन्हें डर था कि तारीख को तो एक बार फिर से न दोहराए। वहीं पर परी गुल का सुरवस्वेत चेहरा बुटन से पीला पड़ा था। उसकी जिंदगी का फैसला होना था। वो पंचायतें जो डेरे पर लगती थी, वो गाँव वालों के नसीब के फैसले होते थे। वहीं आज इस जगह पर बैठने वाला हवेली के मर्दान आने में सबकी तरह बड़ी हुई नजरें पड़ी गुल पर थी, जिसने एक इंतहाई कदम उठाया था। अब उसको इस कदम की सजा सुनाई जानी थी। चौथी जहां से हवेली पहुंची है, मुलाजमा ने आकर इतला दी तो वो भी चौंकना हुई। वहीं पर जासमीन के बेकरार नजरें बड़े से दरवाजे पर जा ठहरी, जहां से आज 4 साल बाद चौथी जहां से आदम ने कदम रखना था। जासमीन के दिल की धड़कनें तेज हुई। दिल की दुनिया इसी एक शख्स के नाम पर आबाद थी, जो बचपन से उसके नाम के साथ मंसूब थे। जहां से आदल को तो इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था, लेकिन जासमीन तो रिश्ते को जी रहे थे। वो दिल से जहां से अपना शोहर भी मान चुके थे। दरवाजा खुला। बरोती क्रॉफर्ड और मर्दाना चाल चलता हुआ अपने बाप और चचा के साथ अंदर दाखिल हुआ था। ओ जी आया नु, मेरा बच्चा आ गया। चौधरी ने अपनी बाहें वार की थी और जहां से मुस्कुराता हुआ अपनी दादी के गले लगा। उनसे मिलता हुआ अपनी माँ के पास आया था, जिनकी आंखों में ढेरों आंसू थे। उन्हें उसके गाल पर प्यार किया तो वो उनको सीने से लगा गया। माँ भूल गई थी आदि। उन्होंने उसके सीने से लगे शिकवा किया। माँ को भी कोई भूलता है अम्मजान। उसने गजाला बेगम के माथे पर बोथा दिया। बारी बारी सबसे मिलता अब वो अम्मजान को देख रहा था। उसकी सवालिया नजरों का महफूब वो अच्छी तरह समझ गई थी। उन्होंने अंदर जनान हानी की तरफ इशारा किया, जहाँ पर सब लड़कियां पर्दे के पीछे थी। उन्हें इजाजत ना थी यूं हवेली के बड़े से हाल में जाने की, जहाँ इस वक्त सब जहाजेब का दिल इस्तकबाल कर रहे थे। जहाजेब बिना किसी की परवाह के आगे बढ़ा, लेकिन एक बार दस्तक देकर सबको अलर्ट करना न भूला। परी गुल का दिल पूरी तरह से धड़का था। इस घड़ी को जिसको वो चाहती थी, उसकी जिंदगी में नाए बिल आहर वो आ ही के थी। अपने भाई के सामने वो किस मुंह से खड़ी होगी, किस तरह नजर उठाएगी। उसकी कांसी ग्रीन आंखें आंसू से बढ़ने लगी। दोनों भाइयों में ये आंखें बहुत ही मुशाबत रहती थी। परी, जहाजेब ने हमेशा की तरह उसे प्यार से पुकारा था। उसका दिल उछल का हलक में आया। जाओ परी, तुम्हें तुम्हारे भाई साहब बुला रहे हैं। जासमीन ने प्यार से कहा तो वो हल्क तार करती बाहर आई, जहां पर जहाजेब उसका इंतजार करा था। भाई साहब। परी भाई को देखकर उसकी तरफ लौकी। जहाजेब ने उसके लिए बाहें वार की थी। कैसी है मेरी गुड़िया? जहाजेब ने इस ईमान और इज्जत से उसे पूछा तो उसका दिल कट सा गया था। उसकी गर्दन झुक से गई थी। मतलब
وہ اس سے ناراض نہیں تھا، اسے بنا کسی کو بتائے ہوئے چوری چھپے کسی اور خاندان کے لڑکے سے نکاح کر لیا تھا، اور چودھری جہاں سے اس کا بھائی تھا اس سے ناراض نہیں تھا، یا وہ ساری سچائی جانتا نہیں تھا؟ قصبہ بیٹا آ جاؤ، ناشتہ کر لو، دیر ہو رہی ہے، پھر بنا ناشتے کے چلے جاؤ گی؟ تسلیم بیگم نے اسے کوئی 10ویں بار پکارا تھا اور وہ کمرے سے فوراً باہر نکلی۔ ڈارک براؤن آنکھیں، صاف شفاف چہرہ، ہمدار پلکیں، ستون ناک، بڑے بڑے گلابی لب، میک اپ کے وہ نظر لگ جانے کی حد تک پیاری لگ رہی تھی۔ لمبے گولڈن بالوں کو چٹیاں میں باندھے جو تسلیم بیگم ہی کیا کرتی تھی، کیونکہ وہ اپنے لمبے بال بالکل بھی نہیں سنبھال سکتی تھی اور نہ ہی کیئر کر سکتی تھی۔ سفید ٹروزر، پنک شرٹ کے ساتھ گولڈن کلر کا جارجر کا دوپٹہ لیے وہ ڈائننگ ٹیبل پر بیٹھی تھی۔ مسکراتے ہوئے ڈائننگ ٹیبل پر پہلے سے موجود بابا شیخ اکمل کو سلام کیا تھا۔ دونوں گالوں کے ڈمپل واضح ہوئے اپنی چھاپ دکھانے لگے۔ اکمل صاحب کو بھی خود بھی 2 گالوں پر ڈمپل پڑتے تھے اور ان کی خوبصورتی بھی پورے خاندان میں مشہور تھی۔ قصبہ مکمل اپنے بابا کی کاپی تھی۔ اکمل صاحب جو کہ شیخ صاحب کے نام سے جانے جاتے تھے، قصبہ کو بیٹھے دیکھ کر وہ مسکرائے۔ شیخ صاحب غصے کے انتہائی تیز تھے، لیکن اپنی جان سے پیاری بیٹی قصبہ کے لیے ان کا دل ہمیشہ نرم رہتا تھا۔ ان کی 3 اولادیں تھیں۔ بڑی قصبہ جو کہ بے انتہا خوبصورت اور ذہین تھی، MBA مکمل کر کے ایک بہت ہی بڑی فرم میں جاب کرتی تھی، ایک اچھے عہدے پر فائز تھی۔ دوسرے نمبر پر ارم تھی جو کہ قصبہ سے 1.5 سال چھوٹی تھی۔ رنگ قدرے سانولا سا تھا، لیکن اس کی گہری کرسٹل آئیز اس کے چہرے کی خوبصورتی کو 4 چاند لگاتے تھے، اور ہمدار ہونٹوں کے قریب چھوٹا سا تل جو کہ ایک بار دکھتا دل ہی ہار جاتا تھا۔ لیکن ارم خود آج اپنی شادی کو اس کشش کو کبھی بھی ہاتھ میں نہ لاتی تھی۔ وہ خود کو ایک عام انسان سمجھتی تھی۔ یونی میں تھی، لاسٹ سیمسٹر تھا، اور آخر میں قصبہ سے 4 سال چھوٹا بھائی محمد اکمل جو کہ کالج میں 2nd ایئر کا اسٹوڈنٹ تھا۔ غرض یہ چھوٹی سی خوشحال فیملی تھی جن کی زندگی ایک دوسرے سے شروع ہوتے ایک دوسرے پہ جا کر ختم ہوتی تھی۔ قصبہ ناشتہ ٹھیک سے کرو۔ تسلیم بیگم نے تو جوس کا گلاس آدھا چھوڑ کر جاتے ہوئے دیکھا تو پیچھے سے پکارا، مما آج واقعی دیر ہو گئی ہے، مارننگ ٹائم میں میٹنگ ہے آج امپورٹنٹ، وہیں آفس میں کچھ کھا پی لوں گے، بائے بابا جان۔ قصبہ نے باپ کے گلے لگتے ہوئے ان کے ماتھے پر بوسہ دیا اور پھر والدہ کو اللہ حافظ کرتے ہوئے اپنی گاڑی کی جانب بڑھی کہ اچانک کچھ یاد آنے پر پلٹی۔ ارم بھی باغم باغ اس کے پیچھے آئی تھی۔ آپ ہی مجھے چھوڑ کر جا رہی تھی؟ چھوٹا سا بیگ کاندھے پر لٹکائے، ہاتھ میں ایک فائل تھامے وہ قصبہ کے پاس پہنچی، جبکہ چہرے پر غصے کی ہلکی سی جھلک تھی۔ ارے پاگل، میرا دماغ خراب ہے جب اپنی اکلوتی اور بے انتہا پیاری بہن کو یہیں پر چھوڑ جاؤں؟ قصبہ نے اس کی چھوٹی سی ناک دبائی تو وہ منہ بنا گئی۔ ان دونوں کا روٹ ایک ہی تھا اور قصبہ روزانہ ہی اسے خود اپنے ساتھ لے کر جاتی تھی، اور پھر واپس گھر وہ اپنی قریبی دوست ایلین کے ساتھ آ جاتی تھی۔ یونس کے گیٹ کے پاس گاڑی رکتے اس نے ایلین کو گیٹ کے پاس پایا۔ ارم کو دیکھ کر ایلین کی باتیں کھل گئے تھے۔ دونوں اسکول ٹائم کے دوستیں تھیں جو اب یونی جانے کے بعد بھی اب تک قائم ہے۔ ایلین نے ہمیشہ کی طرح قصبہ کو دور سے دیکھ کر ہاتھ لایا تو جواباً قصبہ نے مسکرا کر دیکھتے ہوئے صبح میں سر ہلایا اور گاڑی موڑ لی۔ آفس وقت سے آج وہ پورے 15 منٹ لیٹ تھی۔ آفس میں انٹر ہوتے ہی قصبہ نے سب پر ایک نظر ڈالی۔ آج سب کچھ زیادہ ہی چپ لگے تھے، کیا ہوا؟ آج سب اتنے چپ کیوں ہیں؟ اپنی سیٹ پر بیٹھتے جاوید اور عفت کی جانب دیکھتے استفسار کیا۔ سر ندیم نے تمہیں جو پروجیکٹ دیا نا، اس کے لیے انہوں نے آج کوئی نیو امپلائمنٹ کی ہے جو اب تمہارے پروجیکٹ پر کام کریں گے۔ عفت نے تو جیسے اس کے سر پر بم پھوڑ دیا تھا۔ ابھی وہ کچھ کہتی کہ سر کے آفس سے اس کا بلاوا آ گیا۔ لبیچے وہ اپنی سیٹ سے اٹھتے ہوئے آفس کی جانب بڑھی جہاں پر مسٹر ندیم کسی بات پر مسکرا رہے تھے۔ ارے آئیں آئیں مس قصبہ، میٹ ود ہم، مسٹر جہان اینڈ جہان یہی ہیں وہ جن کا ذکر میں نے آپ سے کیا تھا، اس پروجیکٹ کو یہیں پر ہینڈل کر رہی ہیں۔ ایکسکیوز می سر، اس کی سریلی آواز پر جہاں ایک پل کو چونکا۔ اس کی قصبہ کی جانب پیٹ تھی، وہ ایک دوسرے کو دیکھ نہیں پائے تھے۔ آپ نے مجھ سے یہ پروجیکٹ لے کر ان کو دے دیا؟ قصبہ تو پوری کی پوری لڑائی کے لیے تیار کھڑی تھی۔ جہاں نے اس کے لہجے اور ہمت کو داد بھی نہ رہ سکا۔ ایسی بات نہیں ہے مس قصبہ، اس پروجیکٹ کو آپ اکیلے ہینڈل نہیں کر سکتی۔ مسٹر جہاں کو اسپیشلی میں نے اس پروجیکٹ کے لیے بلوایا ہے۔ اب سے یہ آپ ورک اسسٹ کریں گے، بلکہ آپ مل کر کام کریں گے۔ مجھے آپ دونوں پر بھروسہ ہے، لیکن میں کسی پر بھی اتنی جلدی بھروسہ نہیں کر سکتی سر۔ قصبہ نے ان کی بات کرتے ہوئے اپنی بات رکھی۔ اس بار جہاں نے روح موڑ کر اس لڑکی کو دیکھا تھا جو بالکل پٹاہا تھی۔ اس کو دیکھتے ہوئے جہاں کو وقت رکتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ ایک ہارٹ بیٹ مس ہوئی تھی۔ وہ ایک کار سے مسکرایا تھا۔ کمال کی لڑکی تھی۔ وہ دل ہی دل میں داد دے رہا تھا جبکہ لب بالکل خاموش تھے۔ مس قصبہ، کیا آپ کو مجھ پر بھی بھروسہ نہیں؟ سر حیرانی سے پوچھنے لگے۔ نو سر، میں اپنا پروجیکٹ خود مکمل کر لوں گی، مجھے کسی کی مدد نہیں چاہیے۔ قصبہ نے بنا جھانک کی جانب دیتے ہوئے اپنا فیصلہ سنایا اور باہر کی جانب قدم بڑھائے تھے کہ پروجیکٹ اگر مل کر کرنا چاہتی ہیں تو موسٹ ویلکم، ورنہ آپ اس پروجیکٹ سے پیچھے ہٹ جائیں۔ دونوں ہاتھوں کی انگلیوں کو آپس میں الجھائے وہ قصبہ سے مخاطب ہوا تھا تو انہی قدموں سے پلٹی اور اسے ایک لمحے میں دونوں قید ہوئے۔ لو ایٹ فرسٹ سائٹ دونوں پر فٹ آتی تھے۔ آپ مجھے دھمکی دے رہے ہیں؟ قصبہ کے ماتھے پر بل پڑے تھے۔ نہیں، انفارم کر رہا ہوں۔
इसी सुकून के साथ जवाब दिया और कस्बा ने एक शाकी नजर सर नदीम पर डाले, जो कि उलझे से और परेशान लगे और फिर रुख मोड़े कदम बाहर की जानिब बढ़ा दिए। लगता है कस्बा अब ये प्रोजेक्ट नहीं करेगी। सर नदीम ने फिक्रमंदी से कहा, डोंट वरी, यही करेगी। जहान ने फाइल उठाते हुए सुकून से जवाब दिया, भाई साहब मुझे माफ कर दे, मेरा कसूर सिर्फ इतना है कि मैंने छुप कर पड़ी गुल बोल ही ना सकी, जबकि चौधरी जहांजेब अपनी जान से ज्यादा प्यारी बहन को इस हाल में देखता हुआ गहरी सोच में डूबा था। अजीब दुराहे पे लाख खड़ा किया था। जिस बहन ने उसकी उंगली पकड़कर चलना सीखा, आज वो कितने धड़ल्ले से ये कह रही थी कि उसका कसूर कितना छोटा सा था, जबकि उसके इस गुनाह को जिसे वो कसूर कह रही थी इंतहाई सजा सुनाई जानी थी। और ये फैसला भी चौधरी जहांजेब नहीं करना था। एक बार तारीख खुद को दोहरा रही थी, सब कुछ वैसा ही था, बदला था तो बस किरदार बदले थे, बाकी मंजर तो वही था। जहांजेब गहरा सांस खारिज करता हुआ वहां से बाहर निकलता चला गया। आप इस घर की बड़ी हैं, चौधरैन हैं, आप जो कहेंगी वो मान जाएगा। मेरी बच्ची को बचा लें, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ, मेरी बच्ची को बचा लें। गजाला बेगम ने रोते हुए चौधरैन के आगे हाथ जोड़े तो सख्त कहर और शोला बार निगाहों से बहू को देखा। गजाला, ये मत भूलो कि ये रस्म रिवाज आज के नहीं परसों से चली आ रही हैं, जिन्हें ऐसे ही चलते रहना है, इसलिए कोई भी बात मस्की पैदा करने की कोशिश मत करना। जो भी फैसला होगा मर्दान खाने में झिड़के में होगा और सबको कबूल करना होगा। उन्होंने सहत अल्फाज धीमे लहजे में वार्न किया तो अब वो लब काटते हुए सर झुका कर वहां से उठ गई थी। हर तरफ सन्नाटा छाया हुआ था। 2 दिन लगे थे जहांजेब को इस फैसले पे पहुंचने के लिए, लेकिन कब तक वो उसको मुलतवी करता। जो भी था उसे फैसला देना था। आज मर्दान खाने में झिड़का बैठ चुका था, जहाँ पर खानदान मोजेस मर्द टांग पर टांग जमाए बैठे हुए थे, एक बार उमे हवा को लूटता हुआ देखने के लिए। चौधरी जहांजेब ने एक नजर वहां पर मौजूद सब लोगों को देखा और अपनी बात शुरू की। आज हम यहाँ पर ये झिड़का, 1 मिनट चौधरी साहब। चौधरी फरासत की कड़कदार गूंज पर भी गूंज टोंके थे। कुछ भी कहने से पहले मुजरिम को तो कटहरे में लगा खड़ा करे। अपनी मुच्छों को मगरूराना अंदाज में ताव दिया था और गहरी नजर से चौधरी जहांजेब को देखा। जहांजेब साथी से ला बीच के, इस गांव का सरदार मैं हूँ और मैं ही सारे फैसले करूंगा, समझे आप? जहांजेब थोड़ा बड़ा हुआ। क्यों? अगर गांव की किसी लड़की ने यह हरकत की होती तो इस वक्त उसे पूरे डेरे के सामने मुजरिम बनाकर खड़ा किया जाता, लेकिन जब बात चौधरी के अपने घर की हो तो मुजरिम चौधरी फरासत। जहांजेब ऊंची आवाज में ललकारा और अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ कि सभी उसकी नजरें उसकी जानब उठी। उसकी गुस्से से तनी टगों को देखने में किसी में इतनी हिम्मत ना थी कि मुहावरत में कोई बोलता। चौधरी फरासत उसके सौतेले चचा जान थे। चौधरी जहांजेब के सरदार बनने पर उन्हें अच्छी खासी तकलीफ हुई थी। उनका अपना बेटा चौधरी दिलावर भी था, जिसे सरदार बनने का उनका बरसों का ख्वाब था, लेकिन पानी पानी हो गया। आज वो चौधरी की इज्जत उछालते जहाँ पर पहुंचा था, लेकिन सामने चौधरी जहांजेब आदत था, जो किसी की सुनता कम और सुनाता ज्यादा था। मुझे सिखाने की जरूरत नहीं आपको, मैं इस गाँव का सरदार हूँ और हर फैसला मैं खुद करूंगा। मेरे लिए जितनी अहम मेरी बहन की इज्जत है, इतनी ही इस गांव की हर औरत की है। और चौधरी जहांजेब औरतों की इज्जत करना अच्छे से जानता है। कमर पर हाथ बांधते हुए चौधरी जहांजेब ने चौधरी फरासत को पहलू बदलने पर मजबूर कर दिया था और चौधरी मोर्तसम ने उसके कंधे पर हाथ रखा था। जहांजेब ने उनको देखा। वो आज एक मजबूर बाप नजर आया, जिनकी बेटी की जान दाव पर लगी हुई थी। जब कोई भी लड़का या लड़की बालग हो जाए तो उसे हक है कि वो अपनी मर्जी के शरीक हयात का इंतखाब कर सके, लेकिन अदा का मतलब ये नहीं कि घर वालों से छुपकर उसे निकाह कर लिया जाए। यहाँ पर चौधरी फरासत की बेटी ने गलती की है। पर्दे के पीछे खड़ी परी गुल की टांगे कांपी थी। उसका भाई वाकई आज चौधरी के रूप में नजर आ रहा था। क्या वो उसे मार देने का हुक्म देगा या क्या थाने में डाल देगा? परी का दिल उसके इख्तियार से बाहर हुआ था। जिसके साथ निकाह किया वो तो ऐसे गायब था जैसे इस दुनिया में भी दिखा ही ना हो। परी गुल तो निकाह करके गई थी, लेकिन उसके पास अपने निकाह का कोई भी सबूत नहीं था। लेकिन निकाह होते ही निकाह की खबर पूरे गाँव में जंगल में आग की तरह फैल गई थी और वो शख्स फिर उस ऐसा गायब हुआ कि परी गुल को भी अपने किए हुए पछतावा होने लगा था, वरना आज वो यूं पर अकेली कुटियारे में ना खड़ी होती। एक हौसला था वो उसका कि उसकी मोहब्बत था, लेकिन उसकी मोहब्बत नकाम में तो बदल गई, लेकिन पायदार साबित न हुई। उसका फैसला करने से पहले मुझे वो शख्स यहाँ पर चाहिए जिसने ये निकाह किया है, कसूर औरत का हो या मर्द का, लेकिन हमेशा मुआशरे में सिर्फ औरत को सजा दी गई है और चौधरी जहांजेब ऐसा कभी नहीं करेगा। 3 दिन के अंदर वो शख्स यहाँ पर होगा जिसने ये सब किया और खुद बताएगा सारी सच्चाई कि उसने निकाह का ये ड्रामा क्यों किया। 3 दिन बाद इसी जगह इस सारे मामले का फैसला सुनाया जाएगा। चौधरी जहांजेब आज पहली बार एक औरत को मौत के घाट उतारने से बचा गया था। चौधरी फरासत ने गुस्से से उठते हुए उसको देखा। चौधरी जहांजेब, आपका जो भी फैसला हो, लेकिन एक बात याद रखना, परी गुल मेरे बेटे के नाम मंसूब थी। किसी गैर से निकाह करके उसने हमारी इज्जत को भी पांव तले रौंदा है।
یہ بات ہم کبھی نہیں بھولیں گے۔ چودھری فراست اپنے بیٹے اور آدمیوں کے ہمراہ وہاں سے غصے سے کہتا ہوا نکل گیا۔ یہ چپ نہیں بیٹھے گا۔ چودھری مرتسم نے پاس سے ہی کھڑی ہوتے ہوئے دھیمے سے کہا تھا تو چودھری جہاں زیب نے ایک نظر باپ کو دیکھا۔ مجھے اچھے اچھوں کو چپ کرانا آتا ہے۔ چودھری جہاں زیب عادل وہ مرد ہے جس سے ٹکر لینے کی جرات صرف ایک مرد دکھا سکتا ہے، اور چودھری فراست میں وہ دم ہم نہیں۔ اپنی شال کو واپس کاندھے پر ٹھیک کرتا وہ پوری شان و شوکت سے باہر نکل گیا تھا۔ اس کی پرسنالٹی، روب و دبدبہ ہی اتنا تھا کہ سبھی اپنی جگہ پر کھڑے ہوتے ہوئے نظریں جھکا گئے تھے۔ گاؤں والوں کو 4 سال بعد کوئی ایسا سردار ملا تھا جس سے ان کی امیدیں پھر سے وابستہ ہو گئی تھی۔ 4 سال سے اس گاؤں کا ہر چھوٹا بڑا فیصلہ چودھری فراست کرتا آیا تھا، جس نے چودھری جہاں زیب کے سردار بننے اور سرداری نہ نبھانے کی وجہ سے گاؤں چھوڑنے کا بھرپور فائدہ اٹھایا تھا۔ وہ 4 سال کہاں رہا کوئی نہیں جانتا تھا، لیکن اس کا واپس آنا سب کو جہاں پر حیران کر گیا تھا، وہیں پر گاؤں والوں میں خوشی کی ایک لہر دوڑ گئے تھے۔ ظاہشہ کے سمجھانے کا اثر تھا کہ قصبہ نارمل ہو گئی تھی، ورنہ جتنا اس کا غصہ تھا نا، اس نے تو ریزائن دینے کا بھی سوچ لیا تھا۔ میم آپ کو سر بلا رہے ہیں، پیا نے آتے ہوئے اس سے کہا تھا۔ سر ندیم، ابھی تو وہ باہر نکلے ہیں نا؟ قصبہ نے مصروفیت برابر جواب دیا۔ جی میم، آپ کو سر جہاں بلا رہے ہیں۔ پین کی بات سنتے قصبہ کے پیر میں مروڑ پڑے تھے، لیکن ضبط کرتی ہوئے اٹھی تھی۔ دانت کچھ کچاتی وہ آفس کی جانب بڑھی۔ نو میم، ان کا آفس اس طرف ہے۔ پین نے دوسری طرف اشارہ کیا تو قصبہ نے حیرانگی سے دیکھا۔ مطلب آتے ہی نہیں آفس؟ ایسی بھی کیا پوسٹ مل گئی ہے اس شخص کو کہ الگ آفس ہی دے دیا؟ قصبہ درلے سے دروازہ کھولتے ہوئے ہون ہوا انداز میں اندر کی جانب بڑھے۔ وہ جو فون پر کسی سے بات کرتا اپنا ماتھا مسل رہا تھا، اس طرح اچانک دار سے دروازہ کھل کے قصبہ کو اندر آتا دیکھ کر ٹھٹکا۔ میں بعد میں بات کرتا ہوں، جہاں نے کال کاٹ کی تھی۔ مس قصبہ، کسی کے آفس میں آنے کا یہ کون سا طریقہ ہے؟ جہاں نے ناگواری سے دیکھتے ہوئے کہا۔ آپ نے مجھے کیوں بلایا؟ قصبہ خود پہ ضبط کرتی سخت لہجے میں پوچھتی، آنکھوں میں آنکھیں ڈالے جہاں کو بری طرح سے چونکا گئے تھے۔ جہاں نے اپنی طبیعت کے برعکس نرمی سے کہا تو قصبہ گہرا سانس بھرتی ہوئی ایک کڑی پر ٹکے۔ لڑکی میں کچھ تو بات ہے، خود اعتمادی، جرات مندی اور نہ ڈر پن۔ جہاں نے اسے گہری نظر سے دیکھا تو قصبہ کو سر پر لگی پیر پوچھی، کوئی کام تھا آپ کو یہاں؟ میرا وقت برباد کرنے کے لیے یہاں بٹھایا ہے آپ نے؟ دھیمے لیکن سخت لہجے میں پوچھا۔ آپ غصہ کیوں ہے مجھ پر؟ کس وجہ سے؟ جہاں نے اس کی ڈارک براؤن آنکھوں میں اپنی گرین آئیز کاٹتے ہوئے پوچھا۔ میں ایسی ہوں۔ قصبہ نے منہ ٹیڑھا کر کے جواب دیا تھا۔ اوکے، یہ فائل میں نے دیکھ لیا، اس میں کچھ جگہ پر میں نے مارک کیا ہے، اس کو اگین چیک کریں، اور کل ہم سائٹ پر جائیں گے۔ جہاں بھی اسی قدر سنجیدگی سے جواب دیے اپنے لیپ ٹاپ کھول لیا تھا، اور قصبہ نے فائل لیتے ماتھے پر بال ڈالے اسے کھول کر دیکھنے لگی۔ اس نے اپنی طرف سے سارا کام مکمل کر کے فائل دی تھی، پھر مارک کس پہ لگائی؟ قصبہ جیسے جیسے دیکھتی جاتی ماتھے کے بلوں میں اضافہ بھی ہو رہا تھا، چونکہ جہاں کی زرق نگاہوں سے چھپے نہ رہ سکے۔ قصبہ بنا کچھ بولے اٹھی تھی۔ نیکسٹ ٹائم آفس میں آنے سے پہلے اجازت لیجیے گا، بنا اس کی جانب دیکھے ہوئے کہا، اور قصبہ نے پھر اسے گھورا، لیکن اس بار خاموشی سے باہر نکلتے چلے گئے۔ نہ جانے کیا سمجھتا ہے خود کو، آج ہی آیا ہے اور مجھ پر آرڈر لگانے شروع کر دی ہے۔ باہر آتے ہی اپنی سیٹ پر بیٹھتے ہوئے فائل کو زور سے ٹیبل پر پٹھا۔ کیا ہوا اب؟ ظاہشہ اس کے پاس آئی۔ قصبہ نے نفی میں سائل لایا۔ وہ ہر چھوٹی چھوٹی بات سب کے ساتھ شیئر کرنے والوں میں سے نہیں تھی، اپنے مسئلے خود سالو کرتے تھے، اس لیے آپ کی بار اپنے آپ پر کنٹرول کر ہی لیا۔ اسی وقت اس کے موبائل پر کال آنے لگی۔ بڑے ماموں اس وقت کال کیوں کر رہی ہیں؟ قصبہ نے سوچتے ہوئے کال اٹینڈ کی۔ دوسری جانب جو کچھ کہا گیا تھا اس پہ قصبہ کے چہرے پر پریشانی کے آثار نمایاں ہوئے۔ کلائی پر باندھی ہوئی گھڑی پر ٹائم دیکھا۔ اوکے ماموں، آپ فکر نہ کریں، میں آفس سے سیدھا ادھر ہی آتی ہوں۔ قصبہ نے کہتے ہوئے کال کاٹی اور پھر علامہ اقبال کی طرح بیٹھی گہری سوچ میں ڈوب گئے، جبکہ جہاں اپنے آفس کی گلاس وار سے اسے مسلسل غیر ارادی دیکھے جا رہا تھا۔ اس لڑکی کا ہر انداز ہی اسے الگ بنا رہا تھا۔ وہ اور لڑکیوں کی طرح نہ تھی، اس میں کچھ تو الگ، کچھ تو خاص بات تھی جو اسے سب سے منفرد بناتی تھی۔ جہاں اسے سوچے جا رہا تھا، جس کو آج تک کوئی بھی خوبصورتی اٹریکٹ نہیں کر پائی تھی، آج وہ ناقابل فہم انداز میں اس لڑکی کو سوچے جا رہا تھا جس سے آج پہلی بار ملاقات ہوئی تھی۔ کہاں سے آ گیا یہ چودھری جہاں زیب؟ اب مانے یا نہ مانے، یہ اپنی بہن کو بچا لے گا۔ چودھری دلاور انتہائی غصے میں تھا۔ اسے بھی ابھی نہیں آنا چاہیے تھا۔ 4 سال سے ہم فیصلہ کرتے آئے ہیں، لیکن اس نے آتے ہی سرداری سنبھالی۔ چودھری فراست ابھی غصے سے برا حال تھا۔ گاؤں والوں پہ جو ہمارا ڈر تھا نا، وہ بھی ختم ہو جائے گا۔ اب آپ کو کچھ کرنا ہوگا بابا سائیں، ورنہ یہ چودھری جہاں زیب کچھ نہیں ہوگا۔ حکم کا اکا ہمیشہ چودھری فراست اپنے پاس رہتا ہے۔ 3 دن کا وقت دیا ہے نا، 3 بہت ہوتے ہیں، اب دیکھتے جاؤ۔ جس حویلی نے میری بہن کو برسوں پہلے اس بات کی سزا سنائی دی تھا، آج اس حویلی کی بیٹی کو میں کیسے بچنے دیتا ہوں سزا سے؟ چودھری فراست نے اپنی گھنی مچھوں کو تاؤ دیا تھا۔ ان کی بڑی بڑی آنکھیں اپنی پلاننگ کا سوچ کر مسکرا رہے تھے۔ بینا، قصبہ کافی دیر سے بڑے ماموں گلفاز شیخ کے گل بیٹھی ہوئی تھی، اور وہ
कितने परेशान थे। कस्बा उनकी बातें सुनती खुद भी अब परेशान हो गई थी। वहां से उठती वो बीना के कमरे की जानब बढ़ी थी और वो दरवाजा खोलते उसे आवाज दी। बीना बिस्तर पर बैठी हुई आंसू बहा रहे थे। कस्बा को आता देखकर भाग उसके गले लगी और आंसू बहाना शुरू हो गए। कस्बा ने उसकी पीठ थपकी। बीना कोई कमजोर लड़की ना थी। दोनों का बचपन एक साथ गुजरा था। स्कूल में एक ही क्लास में थी दोनों, और पढ़ाई में भी सबसे आगे। दोनों की दोस्ती पर पूरे खानदान में मशहूर थी। ये दूसरे के बिना तो रहना सीखा ही ना था इन दोनों ने। और बहादुर इतनी थी कि बड़ी से बड़ी मुश्किल से लड़ जाती थी। लेकिन कस्बा अभी बहादुर थी, कमजोर तो बीना पड़ गई थी। हाँ, उसे उसकी मोहब्बत ने कमजोर बना दिया था। बीना, कस्बा ने उसे प्यार से पुकारा था। वो आंसू पोंछते हुए पीछे हटी। बैठो यहाँ। उसे बिस्तर के एक तरफ खुद बैठाती भी उसके साथ ही बैठ गई थी। बीना, क्यों कर रही हो ये सब? जानती हो ना बड़े मामू कितने दुखी हैं तुम्हारी वजह से। अपना फैसला बदल लो, अभी भी वक्त है। कस्बा ने नहायती प्यार से समझाया। कस्बा, मेरे बस में कुछ नहीं है। मैं अपने दिल के हाथों मजबूर हूँ। मैं नहीं छोड़ सकती जैद को। वह बहुत ही जब्त से बोले, जबकि कस्बा खुद पर जब्त करती बैठी थी। जब वही जानते थे 20 साल बड़ा है वो तुमसे। कस्बा ने उसकी आंखें खोलनी चाहिए थी। मोहब्बतों में उम्रें नहीं देखी जाती। आगे से ऐसा जवाब आया कि कस्बा इस दीवानी को देखती रह गई। वो शादीशुदा है। एक और वजह बताई अपने पीछे हटने। वो उसे पहले ही डिवोर्स दे चुके हैं। नजरें झुकाते हुए कहा। कस्बा ने गहरा सांस भरते हुए सर नफी में हिलाया। बिना वक्त रहते हुए सोच लो। बिना वक्त रहते हुए सोच लो। ये एक दिन का नहीं, पूरी जिंदगी का फैसला है। अक्सर पल भर में किए गए फैसलों पर हम सारी जिंदगी पछताती हैं। मैं पछता लूंगी कस्बा, लेकिन जैद को छोड़ा तो मैं मर जाऊंगी। मैं नहीं रह सकती उनके बिना। आंसू फिर से बिना की आंखों में बह निकले थे। कस्बा तो बस उसको देखती रह गई थी। वो ऐसी तो ना थी। वो क्या से क्या बन गए थे। कस्बा को हकीकत में दुख हुआ था। किन राहों पर चल निकली हो बीना, अफसोस से कहा। और बीना साथ जड़ते भीगी आंखों से मुस्कुराई। उसका रंग शहद की मानव तो नहीं था, लेकिन बहुत सांवला भी नहीं था। आंखें बड़ी बड़ी थी। नैन नक्श बहुत ही प्यार थे कि देखने वाले को अपनी तरफ खींचते थे। कस्बा उसका चेहरा ही देखे गए थे। कस्बा, मोहब्बत ऐसी ही होती है। तुम्हें नहीं हुई ना, इसलिए ऐसे कह रही हो। और जिस दिन हुई ना, उस दिन तुम मुझसे भी ज्यादा कमजोर पड़ जाओगे। आंखों में चैलेंज लिए हुए कहा। कस्बा तो उसे देखते हुए एक पल को हैरान रह गई। मैं नहीं जानती बिना कि आने वाले वक्त में मेरे रब ने मेरे नसीब में क्या लिखा है, लेकिन इतना जरूर कहूंगी कि मुझे अगर कभी मोहब्बत हो भी गई, जो कि नामुमकिन सी बात है, फिर भी मैं खुद को कभी कमजोर नहीं पड़ने दूंगी। उससे अपनी ताकत बनाऊंगी। जो तुम ना कर सकी वो मैं करूंगी। कस्बा ने उठते हुए पुरएतमादी से कहा। और बिना ने मुस्कुराती नजरों से उसको देखा। मैं दुआ करूंगी कि तुम्हें भी किसी से मोहब्बत हो जाए और तुम भी मेरा दुख समझ सको। बिना की बात पर कस्बा ने पलट कर एक नजर उसको देखा और बाहर निकल आई। गुलफराज मामू और जमीला ममानी से मिलती वो अब घर के लिए निकल रही थी कि उसके सबसे छोटे मामू अंदर दाखिल हुए थे। उन्हें देखकर कस्बा दिल से मुस्कुराती। वो बहुत ज्यादा बड़े ना थे, बल्कि वो बहन भाई में सबसे छोटे होने के साथ काफी अरसे बाद इस दुनिया में आए थे। सरफराज थे। उनकी उम्र भी कम थी और सबसे उनका अंदाज भी दोस्ताना था। देखने में उनकी पर्सनैलिटी बहुत ही शानदार थी। उनकी उम्र 40 के लगभग थी, लेकिन अभी तक गैर शादीशुदा थे। क्यों? उसकी वजह तक कोई भी नहीं जान पाया था। कैसी हो बेस्टी? उन्होंने प्यार से पूछा था। मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? कस्बा ने उनके साथ खड़े हुए तैमूर को बिल्कुल नजरअंदाज कर दिया था। उसके दूसरे नंबर वाले मामू शावर शेख का बेटा था, जो इस वक्त कस्बा को सर से पैर तक गहरी नजर से देख रहा था, जिसे महसूस करते हुए कस्बा के लब बीचे। मैं भी ठीक हूँ, अंदर चलो, अभी हम आए हैं और तुम चल दी। उन्होंने बहुत ही अपनाइयत से कहा था। नहीं मामू, फिर किसी दिन, अभी काफी वक्त हो गया है। अम्मी अब्बू घर पर इंतजार कर रहे होंगे। कस्बा ने सूला से इनकार किया था और कुलाई पर बांधे हुए घड़ी के जन्म देखा था और फिर उनसे अलविदा कहते हुए बाहर आ गए। तैमूर उसके पीछे ही लपका था, जबकि सरफराज अंदर जा चुका था। कस्बा, मैं छोड़ आता हूँ, तुम्हें आ जाओ, कहते साथ अपनी गाड़ी के जाना बढ़ा और कस्बा के माथे पर अनगिनत बल पड़े। नो थैंक्स तैमूर भाई, मैं खुद चली जाऊंगी। स्पार्ट अंदाज में इनकार किया। अपनी गाड़ी में बैठती गाड़ी स्टार्ट कर गई। मुड़कर एक नजर भी उसने तैमूर पर दोबारा न डाली, जिस पर तैमूर सी पा हुआ। जितना वह कस्बा को पसंद करता था, उसके नजदीक जाने की कोशिश करता, वो इतना ही उसे रिजेक्ट कर देती। लेकिन कब तक? तुम्हारा नसीब तो मेरे साथ ही जुड़ा है ना। खानदान में एक मैं ही हूँ तुम्हारा जोड़। शादी तो मुझसे ही होगी ना तुम्हारी। तब गिन गिन का बदला लूंगा। कस्बा अकमल शेख वो दांत पीसता हुआ सोचता हुआ वापस अंदर आ गया।